बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है, अल्लाह तबारक व तआला हम सब की ज़िंदगियों में आसानियाँ लाए। हमारे सब की ज़िंदगियों में जो जो छोटी मोटी मुश्किलात आती हैं या आई हुई हैं या आनी हैं, वो अपनी रहमत से उनको दूर कर दे। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको हिदायत के रास्ते पे चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम आमीन। एक शख्स था जो कि बिजनेसमैन था और उसका बिजनेस सारा डूब चुका था। उसको बहुत ज़्यादा लॉस हो गया था और वो बहुत परेशान था कि मेरा बिजनेस डूब गया है, अब मैं क्या करूँगा, मैं कैसे इसको दोबारा अपने पाँव पे खड़ा करूँगा। यही सोच के वो बहुत परेशानी की हालत में बाहर निकल गया, क्योंकि उस बिजनेस पे उसने काफ़ी मेहनत की हुई थी, काफ़ी साल लगाए हुए थे, लेकिन वो बिजनेस उसका लॉस में चला गया था। अब वो जाके एक पार्क में जाके बैठ गया। उस पार्क में जब वो बैठा तो उसके पास एक बुजुर्ग शख्स आया। बुजुर्ग शख्स आके बैठ गया और उससे वजह पूछी कि आप इतना ज़्यादा परेशान बैठे हैं, क्या बात है। तो उस शख्स ने उस बूढ़े शख्स को बताया कि मेरा बिजनेस था जो कि बहुत ज़्यादा अब डूब चुका है, मुझे इतना ज़्यादा लॉस हो गया है कि मैं अब दोबारा उसे अपने पाँव पे खड़ा नहीं कर सकता। मैं परेशान हूँ कि मैं क्या करूँगा। तो बूढ़े शख्स ने उसको कहा कि काश मैं तुम्हारी कोई मदद कर सकता। ये कहकर बूढ़े शख्स ने अपनी जेब में हाथ डाला और चेक बुक निकाली। चेक बुक निकालने के बाद बूढ़े शख्स ने उसके ऊपर 5 करोड़ लिखकर साइन करके चेक वो उस आदमी को दे दिया और वहाँ से वो चला गया। जाने से पहले उसने उससे एक बात की कि ठीक 1 साल के बाद मैं तुम्हें यहाँ ही मिलूँगा, तो तुम मुझे ये मेरे पैसे वापस लौटा देना। ये कहकर वो बूढ़ा शख्स वहाँ से चला गया। जब उस आदमी ने वो चेक देखा और चेक के ऊपर साइन देखे तो वो हैरान रह गया, क्योंकि वो साइन जो थे वो रॉजन टेलर के थे और रॉजन टेलर बहुत अमीर मशहूर आदमी समझा जाता है। अभी वो चेक लेके वहाँ से चला गया। जब वो दोबारा से अपने क्लाइंट से मिला और मीटिंग्स की, उनके सामने आइडियाज़ रखे, तो वो इतना कॉन्फिडेंस उसमें था कि अब मेरे पास चुनाचे मेरी जेब में पैसे हैं तो मैं कुछ भी कर सकता हूँ। उसको इतना कॉन्फिडेंस आ गया था अपने ऊपर कि उसके साथ कंपनियों ने डील कर ली उसका कॉन्फिडेंस देखकर। जब डील की उसको बहुत ज़्यादा मुनाफा हुआ, उसका दोबारा से काम शुरू हो गया और वो देखते ही देखते आसमान की बुलंदियों को छूने लगा। वो चेक उसकी जेब में मौजूद था, उसने वो चेक कैश नहीं करवाया था। चुनाचे उसके अपने पास इतने पैसे आ गए थे कि उसको ज़रूरत ही नहीं पड़ी उस चेक को कैश करवाने की। ठीक 1 साल के बाद वो दोबारा उसी पार्क में गया उन बूढ़े शख्स को ढूंढने के लिए और उनको उनका चेक वापस करने के लिए। जब वो उनको देखता है उस पार्क में तो वो उनके पास चला जाता है
وہ جیسے ہی ان کے پاس پہنچتا ہے تو ایک اور لڑکی بھاگتی ہوئی ان کے پاس آتی ہے۔ وہ جب ان کے پاس آتی ہے بوڑھے شخص کے پاس، اور وہ بھی چنانچہ وہاں پہ پہنچ چکا ہوتا ہے، تو وہ اس سے مخاطب ہو کے کہتی ہے کہ آپ کو انہوں نے پریشان تو نہیں کیا؟ یہ اکثر اپنے گھر سے نکل آتے ہیں اور اس پارک میں آ کر پھر لوگوں سے باتیں کرتے ہیں، ان کا ذہنی توازن درست نہیں ہے۔ یہ سن کر وہ شخص حیران رہ گیا۔ وہ لڑکی ان بوڑھے شخص کو لے کر گھر چلی گئی۔ وہ آدمی وہیں کھڑا تھا، اس نے وہ چیک نکالا اور دیکھا، وہ چیک ویسے کا ویسا رہی تھا، اور وہ سمجھ رہا تھا کہ یہ چیک جس نے مجھے دیا ہے وہ روجن ٹیلر ہی ہے، اور وہ چیک اصلی نہیں تھا، وہ فیک تھا، لیکن وہ چیک اس کی جیب میں ہونے کی وجہ سے اس میں کانفیڈنس اتنا تھا کہ وہ حالات سے لڑ گیا تھا، کیونکہ اس کو پتہ تھا کہ میری جیب میں ابھی پیسے ہیں، میں یہ کر سکتا ہوں۔ جب اس کو اپنے اوپر اعتماد تھا تو وہ پھر کرنا شروع ہو گیا۔ ہم سب بھی زندگی میں کچھ ایسے ہی ہیں، جب ہم دیکھتے ہیں ہمارے پاس کچھ ہے تو ہمارے اندر کانفیڈنس آ جاتا ہے، جب ہم دیکھتے ہیں ہمارے پاس کچھ نہیں ہے ہم ہمت ہارنا شروع کر دیتے ہیں۔ لہٰذا کبھی ہمت مت ہارو۔ ایک انڈا اگر آپ اس کو توڑ دیا جائے تو اس میں موجود زندگی ختم ہو جاتی ہے۔ زندگی تب شروع ہوتی ہے جب انڈے کو اندر سے توڑا جائے۔ جب اندر سے انڈا ٹوٹ کے آتا ہے تو اس میں سے زندگی شروع ہوتی ہے۔ آپ کے اندر بھی ایسے ہی ہے۔ ایک برتن کو ہم باہر سے کتنا بھی صاف کر لیں، کتنا بھی مانج لیں، لیکن وہ صاف تبھی کہلاتا ہے جب وہ اندر سے صاف ہوتا ہے۔ مصیبتیں ہی سکھاتی ہیں زندگی جینے کا ہنر۔ کامیابی کا ملنا کوئی اتفاق نہیں ہوتا۔ جب کوئی ہاتھ اور ساتھ دونوں ہی چھوڑ دیتا ہے تب خدا کسی نہ کسی کو آپ کی مدد کے لیے ضرور بھیج دیتا ہے۔ اور جو تعلیم عورت کے سر سے دوپٹہ اور مرد کے دل سے خوف نکال دے، ایسی تعلیم سے ان پڑھ ہی رہنا بہتر ہوتا ہے۔ شیخ سعدی کہتے ہیں کہ کسی کو اتنا پیار دو کہ گنجائش نہ چھوڑو، اگر وہ پھر بھی تمہارا نہ بن سکے تو اسے چھوڑ دو، کیونکہ وہ محبت کا طلبگار نہیں بلکہ ضرورت کا پجاری ہے۔ اور خود کو اپنی نظروں میں مت گراؤ، تم جو ہو اس کو سمجھو۔ ہر دن اپنی زندگی کو ایک نیا خواب دو، چاہے پورا ہو یا نہ ہو، پر ایک نیا آغاز دو۔ ایک دن پورے ہو ہی جائیں گے خواب تمہارے، بس کوشش کر کے ایک نئی شروعات دو۔ اپنی زندگی کو ایسے بے سہارا مت سمجھو۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی مدد کرتا ہے۔ آپ یہ سوچیں کہ اگر آج آپ پہ مصیبت ہے یا آج آپ اکیلے ہیں لیکن آپ ہمت نہیں ہار رہے، یا آپ پہ کوئی ایسی چیز آئی ہوئی ہے جو لوگ تنقید کر رہے ہیں
یا آپ اس چیز سے ڈر رہے ہیں کہ اگر میں یہ قدم اٹھاؤں گا تو لوگ تنقید کریں گے، تو یہی سوچیں کہ اگر آپ ہمت نہیں ہاریں گے، کامیابی کی طرف بڑھیں گے، تو 5 سال کے بعد یہ لوگ آپ کو کیا کہیں گے؟ تو لہٰذا لوگوں کی فکر چھوڑ دیں، لوگ کیا سوچتے ہیں یہ سوچنا چھوڑ دیں، اپنی زندگی کو آگے بڑھائیں، کیونکہ ہم جو سن رہے ہوتے ہیں اگر وہ ہم اپنے اوپر طاری کر لیں لوگوں کی باتیں تو ہمارا جینا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ ایک گاؤں میں ایک درخت تھا، ایک